हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं आपका टीचर सईद खान आप लोगों की खिदमत में एक बार फिर से हाजिर हूँ। तो चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ। आज का हमारा टॉपिक है बैरियर इन एजुकेशन। बैरियर से मुराद वो रुकावटें, वो बंदिशें और ऑब्स्टेकल्स और वो कांटे हैं जो हमारे और हमारे एजुकेशन के दरमियान आती हैं, जो हमें अपने एजुकेशन से दूर करती हैं। In a broader sense, we can say that there are three types of barriers. Number one, physical or environmental barrier. Number two, psychological or biological barrier. Number three, emotional barrier. Number one, physical और environmental barrier. Physical या environmental barrier वो barrier है जो हमारे physical दुनिया से related हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हमारे जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, फॉर एग्ज़ाम्पल जो स्कूल्स हैं, जो क्लास हैं, अगर वो एक सही जगह पर सेटल नहीं है, अगर वो एक सही जगह पर सेटल नहीं है और क्लास सही नहीं है, हमारी जो फैसिलिटीज़ है हमारे एजुकेशन हासिल करने के लिए अगर वो सही नहीं है, तो ये हमारा एक, अगर सही इन्वायरमेंट ना हो तो ये हमारा एक फ़िज़िकल या इन्वायरमेंटल बैरियर हो गया। दूसरा जो है साइकोलॉजिकल और बायोलॉजिकल बैरियर। साइकोलॉजिकल और बायोलॉजिकल बैरियर वो बैरियर है जो हमारे स्टूडेंट्स के साइकी और उनके हेल्थ से रिलेटेड है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई स्टूडेंट डिसेबल है, अगर वो माजूर हैं, वो चल नहीं सकता, वो देख नहीं सकता, तो ये भी एक एजुकेशन की एक बैरियर है। तीसरा है इमोशनल बैरियर। इमोशनल बैरियर इमोशनल से रिलेटेड है। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी को एजुकेशन में इंटरेस्ट नहीं है तो ये एक इमोशनल बैरियर है। अगर किसी को घर में सपोर्ट नहीं है एजुकेशन हासिल करने के लिए, एक्सपेंस नहीं है उनके पास, तो ये एक इमोशनल बैरियर है उस स्टूडेंट के लिए। तो उसके बाद मैंने अपने कुछ पॉइंट्स बनाए हैं जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहला जो पॉइंट है वो है अनट्रेन्ड टीचर्स। अनट्रेन्ड टीचर्स, हमारे पास आजकल जो सबसे बड़ा बैरियर है वो है अनट्रेन्ड टीचर्स। हमारे पास अगर ट्रेन टीचर ना हो जो अपने सब्जेक्ट में माहिर हो, जो अपने सब्जेक्ट में माहिर हो, जो अपने सब्जेक्ट पर उमूर हासिल हो उस टीचर को, तो हम इतने अच्छे नहीं सीख पाएंगे बनिस्बत एक ट्रेन टीचर के होते हुए। ये एक बहुत ही बड़ा बैरियर है एजुकेशन में। फिर आता है मिसमैनेजमेंट। मिसमैनेजमेंट वो चीज़ है, अगर हमारे जितने भी एजुकेशनल एक्टिविटीज़ हैं और वो फॉर एग्जांपल टाइम टेबल या डे शीट या क्लासेस का सही टाइम पर लगना, अगर ये मिसमैनेज हैं तो भी ये एजुकेशन में एक बहुत बड़ा बैरियर है। उसके बाद आता है लैक ऑफ लर्निंग मटेरियल्स। आजकल एजुकेशन में स्टूडेंट लैक ऑफ लर्निंग मटेरियल को फेस कर रहे होते हैं। मतलब एजुकेशन के लिए जो मटेरियल दरकार होते हैं, इतने स्टूडेंट वो स्टूडेंट इनसे महरूम हैं। गवर्नमेंट स्कूल की अगर बात की जाए तो अक्सर स्टूडेंट इन जो लर्निंग मटेरियल है एजुकेशन में उनसे महरूम हैं। तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम है एजुकेशन में। फिर उसके बाद है डिसेबल चिल्ड्रन। जो स्टूडेंट्स डिसेबल होते हैं, जो माजूर होते हैं, चाहे वो बायोलॉजिकल तौर पर, चाहे वो साइकोलॉजिकल तौर पर, तो वो स्टूडेंट इतनी अच्छी एजुकेशन हासिल नहीं कर लेते बनिस्बत एक नॉर्मल टीचर के, नॉर्मल स्टूडेंट के। फिर आता है बीइंग द रॉन्ग जेंडर। आजकल की सोसाइटी में एक रॉन्ग जेंडर के लिए सरवाइव करना एक बहुत ही मुश्किल बात है। तो ये लोग प्राइमरी एजुकेशन तो हासिल कर लेते हैं, लेकिन हायर एजुकेशन हासिल करना इनके लिए मुश्किल हो जाता है। तो ये भी एक बैरियर है एजुकेशन में, स्पेशली वो रॉन्ग जेंडर के लिए। फिर आता है को एजुकेशन एक बहुत ही बड़ा बैरियर है एजुकेशन में, क्योंकि इस एजुकेशन में दो अपोजिट जेंडर एक साथ पढ़ते हैं, तो एक दूसरे के साथ पढ़ते वक्त अक्सर इनके माइंड्स या इनका जो फोकस होता है स्टडी में वो ट्रैश हो जाता है, वो डिस्ट्रैक्ट होकर अपोजिट जेंडर की तरफ चला जाता है, जो एक बहुत ही बड़ा बैरियर है एजुकेशन में। फिर आता है कॉन्फ्लिक्ट्स। कोई स्टूडेंट अगर एक कंट्री में है
جو کنٹری حالت جنگ میں ہو تو وہاں اس کے لیے ایجوکیشن حاصل کرنا اتنا ہی مشکل درپیش ہو سکتا ہے۔ تو یہ بھی ایک بیریئر ہے ایجوکیشن میں اس بندے کے لیے، اس اسٹوڈنٹ کے لیے جو ایک کنٹری میں ہو، جو حالت جنگ میں ہو، کنفلکٹ میں ہو۔ پھر آتا ہے ڈیموٹیویٹ بائی دا پیپل۔ آج کل دنیا کسی حال میں بھی جینے نہیں دیتی، خواہ آپ جتنا بھی اچھا کام کر رہے ہوں، جتنے بھی اچھا کام کر رہے ہوں، دنیا کسی حال میں بھی جینے نہیں دیتی۔ وہ آپ میں کوئی نہ کوئی خامی ضرور ڈھونڈیں گی اور آپ کو ڈیموٹیویٹ کرے گی، ڈسکریج کریں گے۔ تو یہ بھی ایک بہت ہی بڑا بیریئر ہے ایجوکیشن میں۔ پھر آ جاتا ہے ٹرانسپورٹ۔ ٹرانسپورٹ بھی ایک بہت بڑا بیریئر ہے، اسپیشلی ان لوگوں کے لیے جن کے گھر دور ہیں، ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن سے جن کے گھر دور ہیں، اور جو اسکولز جن کے گھر دور ہیں، ان جو رورل ایریاز میں ہوتے ہیں، ان کے لیے ایک بہت بڑا بیریئر ہے ٹرانسپورٹ، یا ان غریب لوگوں کے لیے جو ٹرانسپورٹ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں، تو یہ ان کے لیے بھی ایک بڑا بیریئر ہے ایجوکیشن میں۔ پھر ہوتا ہے ایکسپینسو ایجوکیشن۔ ایکسپینسو ایجوکیشن آج کل ایک مڈل کلاس اسٹوڈنٹ جو تو کر کے بہت مشکلوں سے ایجوکیشن حاصل کر لیتا ہے، لیکن نیچے طبقے والے، غریب طبقے والے لوگوں کے لیے آج بھی ایجوکیشن سے محروم ہیں۔ تو یہ حکومت کو چاہیے کہ غریبوں کی مدد کرے اور انہیں ایجوکیشن دے۔ پھر آتا ہے لینگویج۔ لینگویج سب سے بڑا بیریئر ہے ایجوکیشن میں۔ اگر کوئی بندہ، اگر میں اپنی بات لے لوں تو اگر میں چائنا میں ایجوکیشن حاصل کر رہا ہوتا ہوں تو میرے لیے اتنی بہت زیادہ مشکلات ہوگی، درپیش ہوں گی بنسبت ایک وہاں کے جو چائنا والے جو ریزیڈنٹ ہوتے ہیں، جو چائنا کے جو اپنے سٹیزن ہوتے ہیں ان سے، کیونکہ ان کی تو اپنی لینگویج ہے، ان کی اپنی مادری زبان وہی ہے، چونکہ میری مادری زبان کوئی اور ہے، تو یہ میرے لیے ایک بہت بڑا بیریئر ہے ایجوکیشن میں۔ تو اس کے بعد آتا ہے پینڈیمک۔ پینڈیمک ایک عالمی وبا ہوتی ہے جو ایک بہت ہی بڑے خطے کو گھیرے میں لے لیتی ہے، جو دور دراز علاقوں تک پہنچ جاتی ہے۔ ابھی اگر ہم ریسنٹلی بات کریں کووڈ-19 کی، جو ایک بہت ہی غضب کی بیماری ہے، جس نے پوری دنیا میں آگ لگائی ہوئی ہے، اور پوری دنیا میں جتنے بھی ایجوکیشن انسٹیٹیوشن ہیں وہ بند ہیں، تو یہ ایک بہت ہی بڑا بیریئر ہے، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ بیماری جلد از جلد ختم ہو جائیں تاکہ جتنے بھی ایجوکیشن انسٹیٹیوشن ہیں وہ دوبارہ کھول دیے جائیں۔ پھر اس کے بعد ہے فائنانشیل سپورٹ۔ فائنانشیل سپورٹ کے بغیر ایجوکیشن حاصل کرنا ناممکن ہے۔ اکثر غریب لوگ فائنانس کے نہ ہونے کی وجہ سے ایجوکیشن سے محروم ہو جاتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی بڑا بیریئر ہے، ایک مشکلات ہے ہر اس غریب اسٹوڈنٹ کے لیے جو ایجوکیشن حاصل کرنا چاہتا ہے۔ انٹرفیئرنس آف پولیٹیشینس۔ انٹرفیئرنس آف پولیٹیشین، آج کل پولیٹیشین بھی ایجوکیشن میں انٹرفیئر کر رہے ہیں، جنہوں نے ایجوکیشن کا ستیہ ناش کر دیا، اپنے اسٹیٹس بنانے کی خاطر وہ ایجوکیشن میں آ رہے ہیں، تو یہ بھی ایک بہت ہی بڑا بیریئر ہے ایجوکیشن میں۔ پھر لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، لیونگ ان رورل ایریاز۔ کسی رورل ایریا میں رہنا جہاں پہ نزدیک کوئی اسکول نہ ہو، یا ٹرانسپورٹ نہ ہو، یا کوئی فیسلٹی نہ ہو، تو یہ ایک بہت ہی بڑا بیریئر ہے اس علاقے کے اسٹوڈنٹ کے لیے، اور اسپیشلی یہ گرلس کے لیے بہت ہی بڑا بیریئر ہے، کیونکہ وہ اتنی دور تک، جتنے رورل ایریاز میں اگر نزدیک اسکول نہ ہو تو دور تک پیدل جا کر، یا ٹرانسپورٹ بھی نہ ہو، کوئی فیسلٹی نہ ہو، تو یہ ان کے لیے بہت ہی بڑا بیریئر ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، تو اسٹے سیف، اسٹے ہوم اینڈ اسٹے ٹیون۔ تھینک یو سو مچ۔